السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد۔ اعوذ باللہ من شر الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرجال قوامون علی النساء، آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میرے محترم بزرگوں اور عزیز بھائیوں، آج اگر ہمارے معاشرے کا جائزہ لیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ آج گھر گھر میں لڑائی جھگڑے، فساد، فتنے، کیس، کباڑے، یوں سمجھو کہ گھر ایک امن کا گہوارہ ہونا چاہیے، سکون کی جگہ ہے اپنا گھر، لیکن آج گھر گھر میں نا اتفاقی، لڑائی جھگڑے، الا ماشاءاللہ سب ایسے نہیں ہیں۔ تو ان کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ آج ایک دوسرے کے حقوق کا خیال نہیں۔ اتنا وقت نہیں ہے۔ آج کے اس خطبے میں میں آپ کو قرآن و احادیث کی روشنی میں صرف ایک شوہر کا حق بیوی کے اوپر کیا ہوتا ہے، اور ایک ایماندار اور متقی پرہیزگار بیوی کیسی ہونی چاہیے، بس یہ کچھ باتیں بتانا چاہتا ہوں۔ اللہ کرے میری یہ باتیں ہماری مائیں بہنوں کو سمجھ میں آ جائے تو گھر میں بہت رونق آ سکتی ہے۔ ویسے تو جتنے حقوق مرد کا عورت کے اوپر ہے، اتنے ہی حقوق عورت کا یعنی کہ بیوی کا اپنے شوہر کے اوپر ہے۔ دونوں برابر ہے حقوق میں۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں
लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना, यानी मर्द औरत का लिबास है और औरत मर्द का लिबास है। अल्लाह ने कुरान में लिबास की मिसाल देके मियां बीवी को बताया कि दोनों को किस तरह से रहना चाहिए। देखो, लिबास के मेन 3 काम होते हैं। पहला काम लिबास का ये होता है कि वो ऐबों को छुपाता है। हमारे जिस्म में जो भी ऐब है, इसको लिबास छुपाता है। और दूसरा काम लिबास का क्या होता है? ठंडी गर्मी से, बारिश से बचाता है ना? और तीसरा काम क्या होता है? वो हमारी पर्सनालिटी, हमारी जीनत है, हमारी शोभा है। लिबास से पता चलता है बंदे की पर्सनालिटी का, तो एक जीनत है। तो अल्लाह ने कुरान में मियां बीवी को लिबास की मिसाल देके बताया कि मर्द औरत का लिबास, औरत मर्द का लिबास। यानी जिस तरह से लिबास ऐबों को ढांकता है, छुपाता है, तो इस तरह से एक वफादार शौहर का ये हक बनता है कि अपनी बीवी के अंदर कोई ऐब है, इनको ढांके, छुपाए, किसी के सामने जाहिर न करे। दोनों एक जिस्म के मानीद है, दूसरे सुनेंगे न, दिल ही दिल में खुश होंगे, हंसेंगे। अपनी बीवी के ऐब किसी और को बताना नहीं चाहिए। ये शौहर के हुकूक में है। और बीवी का ये हक बनता है कि अपने शौहर के ऐब किसी को न बताए, यहां तक कि इसकी मां को भी न बताए, बाप को भी न बताए, भाई को भी न बताए। क्योंकि माँ बाप के दिल में बेटी की मोहब्बत होती है, वो थोड़ी बात को बड़ी समझेगा, वो लड़ाई झगड़ा हो। अपने शौहर के ऐब किसी को न बताए, ये बीवी का। और देखो, लिबास से ठंडी गर्मी से बचाता है, तो इस तरह से शौहर के ये हक में दाखिल है कि हर तकलीफ में अपनी बीवी को साथ दे। कबूल किया बोलता है निकाह के टाइम पर, तो मतलब ये नहीं हुआ कि बस इनसे खिदमत ही लिया करे, हवस पूरी किया करे, ये मतलब नहीं है। कबूल किया में सब आ जाता है। इनको कोई बीमारी है, कोई परेशानी है, मुसीबत है, तकलीफ है, हर घड़ी साथ रहे, उनको साथ दे। और बीवी का हक बनता है कि अपने शौहर को पूरा साथ दे, हर मुसीबत में, हर तकलीफ में वफादार बन के रहे। और लिबास जिस तरह से जीनत देता है बंदे को, इस तरह से औरत का ये फरीज़ा है कि वो घर की जीनत बने, अपने शौहर की जीनत बने। घर में इस तरह से रहे कि इनका घर अमन का गहवारा बने। शौहर घर में हाजिर नहीं है, वो घर की अमानतदार है, हर चीज का पूरा ख्याल रखे, हर चीज की हिफाजत करे और इनके गैर हाजिरी में कहीं बाहर ना जाए।
अगर किसी का फोन आया, हमारी बच्चियों में, बहनों में क्या आदत है, बड़े मीठे लहजे में बोलेगी, ना पूछने की पूछेगी, तो इसमें बिगाड़ होता है। बहुत से घर बिगड़ते हैं ये फोन की वजह से। मुझे ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है, ये सोशल मीडिया का दौर है। ये मोबाइल की वजह से तलाक़ें हो गई है औरतों को। एक वफादार बीवी का ये फरीज़ा है कि किसी का फोन मर्द की गैर हाजिरी में उठाए ही नहीं। अगर उठा लिया, सख्त लहजे में बोले, मीठे लहजे में ना बोले, सख्त लहजे में बोले कि अभी वो नहीं है, बाद में करना। बीवी गलत होता है, यानी कि वो शोभा बने, जीनत बने घर की। इनका शौहर आए, मेहनत मजदूरी करके इनको सुकून मिलना चाहिए घर में, क्योंकि ये दुनिया में जन्नत है मर्द के लिए, घर सुकून की जगह है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि बाहर निकले तो मेकअप करके निकले और शौहर आए तो गंदी भरी है, मुंह में बदबू आ रही है? आजकल ये तलाक़ें होती है या मर्द गैर लायक चला जाता है, इनकी वजह यह है कि इनकी जो औरतें हैं सफाई नहीं रखती है। बाहर निकलेगी, दूसरे को दिखाएगी, शौहर के सामने जीनत करने का हुक्म है, ये दूसरों को दिखाती है। अब फिर शौहर की नजर निकलती है दूसरे की तरफ। औरत का फरीजा साफ सुथरी रहे, यानी कि ऐसी बन के रहे कि इनके मर्द की निगाह किसी और की तरफ न जाए। और मर्द का फरीजा है कि वो अपनी बीवी के सिवा किसी और की तरफ निगाह न डाले, बदनिगाही न करे। वो बिगड़ेगा तो बीवी भी बिगड़ेगी, जैसी करनी वैसी बननी है ना। तो अल्लाह ने मिसाल दी, क्योंकि आप बार सुनते हैं हमारे उलमा की ज़बान से, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। तो बीवी की जन्नत कहाँ है? बीवी की जन्नत इनके शौहर के कदमों के नीचे है। शौहर को अल्लाह ने हाकिम बताया है घर का, और रिजालो क़व्वामून अलन निसा, मर्द घर का हाकिम है। भले दोनों के हुकूक सेम है, लेकिन मैनेजमेंट ये मर्द के हाथ में होना चाहिए घर का। ड्राइवर होता है, एक होता है, फोर व्हील में दो ड्राइवर ड्राइविंग करेंगे तो क्या होगा? हाई स्कूल के अंदर HM हेडमास्टर एक होता है, दो होंगे तो क्या होगा? दोनों में कांटियां खींचोगी, निजाम चलेगा नहीं। इस तरह अल्लाह ने जो निजाम बनाया है, ये घर का निजाम अल्लाह ने मर्द के हाथ में दिया है। मैनेजमेंट उसके हाथ में होना चाहिए। हाँ, घर चलाना, बच्चों की परवरिश, खाना पकाना, सफाई सुथराई, ये औरत के ऊपर। औरत की इताअत, यानी कि औरत की इताअत मर्द भी करे और मर्द की इताअत औरत करे। अपने शौहर की इताअत करेगी ना तो अल्लाह राजी रहता है। अगर इताअत नहीं करेगी अल्लाह नाराज हो जाएगा। इस मौके पर मुझे एक हदीस पाक याद आ रही है। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने मुकाशिफतुल क़ुलूब के अंदर ये हदीस नकल की है कि मदीना मुनव्वरा के अंदर एक सहाबी थे, नौजवान, जिहाद में गए।
اور جب جہاد میں گئے تو اپنی بیوی کو فرماتے گئے کہ دیکھو میں جہاد میں جا رہا ہوں، جب تک واپس نہ آؤں تجھے باہر نہیں جانا ہے، اجازت نہیں ہے، گھر نہیں رہنا، باہر نہیں جانے کا۔ وہ بیوی بھی صحابیہ تھی، ٹھیک ہے میرے سردار یہ صاحب کا ہوگا۔ اب وہ صحابی جہاد میں چلے گئے، اور خدا کی قدرت دیکھو بعد میں کیا ہوا کہ بیوی کا جو باپ تھا یعنی والد، وہ صحابی کے سسر وہی محلے میں رہتے، 2-4 گلی کے اندر اس کا مکان تھا، بیمار ہو گئے۔ تو کسی نے خبر بھیجی اس صحابیہ کو کہ تمہارے والد صاحب بہت بیمار ہیں۔ وہ صحابیہ نے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں پیغام کسی کے ذریعے بھیجا، میرے شوہر نے منع کیا ہے، اب میرے ابا کی طبیعت بہت قلیل ہے، تو کیا میں اپنے باپ کی خبر لینے کے لیے ان کی عیادت کے لیے جا سکتی ہوں؟ آقا علیہ السلام نے فرما دیا نہیں، ان کو کہو شوہر کی اطاعت کرے۔ 1-2 دن گزرے، وہ اتنے بیمار ہو گئے کہ سکرات کا وقت آ گیا۔ پھر کسی نے خبر بھیجی کہ تمہارے ابا سکرات کی حالت میں، جاگنے کی حالت میں، اور تجھے بہت یاد کر رہے ہیں۔ باپ کو بیٹی سے بڑی محبت ہوتی، بیٹے سے زیادہ بیٹی سے محبت ہوتی۔ باپ رو رہا ہے، کہتا میری بیٹی کو بلاؤ، میرا آخری وقت ہے، کچھ باتیں کرنی ہے۔ خبر آئی، یہ صحابیہ نے پھر آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں پیغام بھیجا کہ جھانکنے کی حالت ہے میرے والد کی، مجھے یاد کر رہے ہیں، تو کیا میں جا سکتی ہوں؟ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، شوہر کی اطاعت کرو، اجازت نہیں دی، سکرات کی حالت میں پھر بھی۔ یہاں تو ہمارے معاشرے کا حال ہے، حال یہ ہے سکرات تو سکرات، ذرا سی خبر آ جائے کہ ماں بیمار ہے، باپ بیمار ہے، شوہر کو پتا بھی نہیں ہوگا اور چلی جائے۔ آقا نے فرمایا شوہر کی اطاعت کرو، یہاں تک کہ وہ صحابی کا انتقال ہو گیا۔ کسی نے خبر دی کہ تمہارے ابا چلے گئے دنیا سے، اب لوگ آخری دیدار کر رہے ہیں، اگر تمہیں آخری دیدار کرنا ہو تو تمہاری راہ دیکھ رہے ہیں، ورنہ ابھی جنازہ چلا جائے گا۔ یہ صحابیہ نے پھر خبر دی، آقا اب میں جا سکتی ہوں، آخری دیدار کر لوں، پھر تو قیامت کے دن میں اپنے ابا کا چہرہ دیکھوں گی حشر کے میدان میں، چہرہ دیکھنے کے لیے جا سکتی ہوں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا نہیں، تمہارے شوہر کی اطاعت کرو۔ جب آقا علیہ السلام کو صحابی کے جنازے میں گئے، دفن کیا، تو صحابہ کھڑے ہیں، آقا علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے، اس کے لیے دعا کر رہے ہیں لوگوں کے لیے، اور پھر جب ہاتھ نیچے کیے تو آقا علیہ السلام مسکرانے لگے اور فرمانے لگے، او میرے صحابہ سنو، قسم خدا کی اس وقت جبرائیل میرے پاس آئے تھے اور خبر دے گئے ہیں کہ یہ صحابی کی بیٹی نے جو ان کے شوہر کی اطاعت کی، تو شوہر کی اطاعت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے وہ عورت کی بھی بخشش فرما دی ہے اور اس کے باپ کی بھی بخشش فرما دی ہے۔ یہ ہے شوہر کی اطاعت کی فضیلت۔ اور آج کل تو
छोटी में होता है, औरत कहाँ घूमती होती? मुझे तो दरगाह पर जाना है, मैंने चिल्ला बांधा है, 7 जुम्मे बांधे हैं, 7 जुम्मे माने हैं। अरे बगैर शौहर की इजाजत मदीना भी नहीं जा सकती है, हज के लिए भी, उम्रे के लिए भी। तो क्या दरगाह पर जाने की छुट्टी है? कदम कदम पर लानत बरसती है जो औरतें अपने शौहर की इजाजत के बगैर बाहर जाती है। इजाजत जरूरी है। अरे हमारी माए बहने तो क्या बात है, आका अलैहिस्सलाम की चहेती बेटी माँ फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला, अभी निकाह को 3 दिन हुआ, आका अलैहिस्सलाम बुलाने आते, हम कहते ना आनो बेटी है, 3 दिन के बाद बुलाने आते, कहा चलो बेटी है, 3 दिन हो गए, घर पर चलो। काबा मैं आना तो चाहती हूँ लेकिन मौला अली घर पर नहीं है, इनकी इजाजत के बगैर मैं कैसे आऊँ? आप ही ने मुझे बताया है कि शौहर की इजाजत के बगैर बाहर नहीं जाना चाहिए, उनको आने दो, वो इजाजत देंगे तो फिर हम। आका अलैहिस्सलाम जो इमामुल अंबिया है, मौला अली की राह देखते हैं पूरा दिन। जब मौला अली आए, माँ फातिमा ने इजाजत मांगी, आका ने इजाजत मांगी, मौला अली रो पड़े, अर्ज करने लगे आका मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, तू पूजा मैं पूजा, अब मैं मुझसे इजाजत ले रहे हो? मैं इजाजत दे रहा हूँ। आका होकर इजाजत ले रहे हैं, क्योंकि जब तक शौहर इजाजत ना दे और नहीं जा सकती। और शौहर अगर नाराज होकर सो गया, बीवी ने इताअत नहीं की, तो पूरी रात लानत बरसती है उस औरत के ऊपर, शौहर को नाराज करके कुछ सोई। एक मर्तबा मौला अली और माँ फातिमा के दौरान कुछ चढ़-बढ़ हो गई, ये घर है चलता है। आका अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, कहा बेटी क्यों ऐसी गमगीन बैठी है? कहा अब्बा अली से जरा चढ़-बढ़ हो गई, वो नाराज होकर चले गए। बाद में आए, हमने सुलह भी कर ली, अब सुलह हो गई है दोनों में। आका अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं बेटे अच्छा हुआ सुलह हो गई, अगर सुलह ना होती और तू मर जाती, यानी दुनिया से चली जाती, तो मैं तेरी जनाजे की नमाज भी नहीं पढ़ता। क्योंकि जो औरत अपने शौहर को नाराज करके दुनिया से जाती है, वो सीधी जहन्नम में जाती है। अच्छा वो सुलह कर ली, वरना भले तू मेरी चहेती बेटी है, लेकिन दुनिया से चली जाती ना, तो मैं तेरी जनाजे की नमाज भी नहीं पढ़ता। और उसके बाद आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया बेटी याद रखो, कोई औरत बीबी मरियम की इबादत के बराबर इबादत करे, ईसा अलैहिस्सलाम की कुंवारी माँ मरियम के बराबर इबादत करे, इनके बराबर नफली रोजे रखे, इनके बराबर कुरान पढ़े, इनके बराबर नेकियां करे, लेकिन इनका शौहर इससे नाराज है, अल्लाह ताला इनकी कोई इबादत कबूल नहीं करेगा। इसलिए जरूरी है औरत के लिए शौहर का क्या है। इतनी फजीलत है, मैंने पढ़ा कि एक जोड़ा कपड़ा अगर बीवी अपने
खावीन का धोबी है ना, तो इनको 1000 नेकियां मिलती है, 1000 गुनाह माफ होते हैं, और अल्लाह की कुर्बत के 1000 दर्जे इसको हासिल होते हैं। 2 जोड़ा कपड़ा धोने से अरे विलायतें मिल जाती है शोहर की हिम्मत से। मैंने पढ़ा था बाबा फरीदुद्दीन का शक्कर रहमतुल्लाह अलैह के बारे में। वो जंगल में गए, इबादत करना चाहते थे, तो चिड़ियों का झुंड आता है। बाबा फरीद तो बड़ी खुशू के साथ नमाज पढ़ते। तो आपने सुना होगा कि वो कौवे नोच रहे थे, इस तरह से इबादत में थे, कौवे नोच रहे थे, ये मांस खा रहे थे कौवे। तो भी बाबा फरीद को पता नहीं है कि ये मांस खा रहे हैं। जब आंख नोचने लगे ने, तो बाबा फरीद ने कहा कि काका काका ना करो, और चुन चुन खाइयो मांस, तो नैन हमारे छोड़ियो, हमें पिया मिलन की आस। बाबा फरीद ने फरमाया कि कहो आपको खाना है तो मेरे जिस्म के एक एक रेशे को, एक एक मांस को, कोटियों को खा जाओ, लेकिन खुदा के वास्ते ये आंखों को ना नोचना, क्योंकि ये आंखें मेरे आका को दीदार करने के लिए हैं। मैं कब्र में जाके मेरे आका का दीदार करने वाला हूँ इन निगाहों से। आंखों को नहीं नोचना, पूरे जिस्म को नोच। ऐसी नमाज पढ़ते थे हमारे वाली, फटाफट वाली नहीं, आएगी गए आएगी। तो खुशू के साथ नमाज पढ़ना चाहते थे। और परिंदों का झुंड आया, चिड़ियों का। बाबा फरीद जलाल में आ गए, ये वली की ज़बान की तासीर है। कमान में निकला हुआ तीर तो वापिस आ सकता है। मौलाना रूम फरमाते हैं वली जो बोल दे ना, वो पत्थर की लकीर है, वो तीर तो वापिस आ सकता है, लेकिन वली ने जो बोल दिया वो होके रहता है। अब मर जाओ। तो पूरा झुंड मर गया। फिर नियत करते, फिर दूसरा झुंड है चिड़ियों का, फिर जवाब में आए हमारे जाओ, फिर बोल के फिर नमाज की नियत करते हैं। अब कोई परिंदा नहीं आया, आपने इत्मीनान से नमाज पढ़ी, और फिर रियाजत करते हुए, सफर करते हुए, इधर उधर सफर कर रहे थे। 50 मील का फासला आपने तय कर लिया और एक देहात में पहुंचे। प्यास बहुत लगी, तो कुछ औरतें कुएं के ऊपर पानी भर रही। आपको प्यास बहुत लगी थी, आपने नीचे निगाह करके कहा बच्चियों मुझे पानी पिलाओ। किसी ने सुना नहीं होगा, सब औरतें चली जाती है, आखिर में एक औरत आई। तो बार बार कहा मुझे पानी पिलाओ, पानी पिलाओ, किसी ने पिलाया नहीं पानी। सब औरतें चली, क्योंकि सुना नहीं होगा। हजरत ने नीचे निगाह की थी, आहिस्ता बोले कहा मुझे पानी पिलाना है कि नहीं। वो आखिरी औरत, उस औरत ने कहा नहीं का मतलब क्या तुम मुझे वो चिड़िया समझ रहे हो? चिड़िया समझ रहे हो? चिड़ियों को तुमने कहा था कि मर जाओ तो मर गई। मैं चिड़िया नहीं हूं, जरा संभल के बात करो। बाबा फरीद हैरान हो गए, कहा बेटी
50 میل دور کے فاصلے پر یہ بات بنی تھی. میں نے چڑیوں کے جھنڈ کو کہا تھا مر جاؤ، وہ مر گئی تھی. لیکن تو وہاں سے 50 میل دور ہے تیرا گاؤں، تجھے کیسے پتا چلا؟ اور تو اس طرح سے چیلنج کے ساتھ کیوں کہہ رہی ہے کہ کیا مجھے بھی دھمکی دینا چاہتے ہو مرنے کی؟ میں چڑیا نہیں ہوں. ایک تو تمہیں پتا بھی چل گیا کہ کیا ہوا تھا 50 میل دور پر، اور تجھے اتنا ویل پاور کہ مجھے چیلنج کر رہی ہے. یہ طاقت تیرے اندر کہاں سے آئی؟ بابا برا مطلب، میں تو آپ کی کنیز ہوں، بیٹی ہوں، خادمہ، میرے اندر کچھ نہیں ہے. لیکن ہاں بات یہ بنی تھی، میرا شوہر بیچارہ بھولا بھالا ہے، دن بھر مزدوری کرتا، لکڑے کاٹتا، بھالیاں بیچ کے گزارا کرتا ہے. ایک دن وہ آیا تھکا مندہ، کھایا، عشاء کی نماز پڑھی، سو گیا. آدھی رات کے بعد ان کو پیاس لگی، مجھے آواز دی تو میں نے پانی کا گلاس بھرا، پانی دینے گئی. میں نے دیکھا کہ تھکاوٹ کی وجہ سے میرے خاوند کو نیند کا غلبہ ہو گیا، سو گئے. میں نے سوچا کہ بیچارہ تھکا ہے، پورا دن محنت مزدوری کرتا ہے، اب اس کو جگاؤں گی تو نیند میں خلل پیدا ہوگا. میں یوں ہی، ٹھنڈی کی موسم تھی، یوں ہی میں کھڑی رہی، پوری رات گزر گئی، یہاں تک کہ صبح کی فجر کی اذان ہوئی. میرا شوہر کھڑا ہو گیا اذان سن کے نماز کے لیے. دیکھا وہ کھڑی، ابھی تک کھڑی ہے. میں نے تو آدھی رات کو آواز دی، کہا تو پھر مجھے جگانا تھا. میں نے سوچا کہ اگر آپ کو جگاؤں گی تو تکلیف ہوگی، نیند ادھوری ہوگی، آپ تھکے تھے، نیند میں خلل پیدا ہو جائے، اس لیے میں نے جگایا نہیں. تو حضرت میں کیا بتاؤں، میرا شوہر اتنا خوش ہو گیا، اس نے اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے، دعا کی کہ اے میرے پروردگار، میں تو تیرا گنہگار بندہ ہوں، میری یہ رفیق حیات، میری یہ بیوی بڑی پارسا ہے، نیک ہے، خدمت گزار ہے، میری بڑی خدمت کی ہے. مولا بس تیری بارگاہ میں میری یہی دعا ہے کہ تو تیرے محبوبوں میں اس کو داخل کر لے، تیرے دوستوں میں اس کو داخل کر لے، تیری طرف سے ان کو ولایت دے دے، تیری ولیہ بنا دے. بس میرے وہ بولے والے شوہر کی یہ دعا تھی، اللہ نے قبول کر لی، اور اسی وقت اللہ نے میرے دل کو روشن کر دیا، زندہ کر دیا، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے ولایت سے نواز دیا، جن کی وجہ سے آج میں غیر کی باتیں بھی جان لیتی ہوں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عبداللہ بابو کا دامن. میرے اندر یہ میرے شوہر کی اطاعت کا صلہ ہے، یہ میرے شوہر کی خدمت کا اجر ہے، جن کی وجہ سے مجھے اللہ نے اتنا قرب نصیب کیا ہے. باقی میں تو کچھ نہیں. تو میرے بزرگوں بھائیوں، یہ ہے شوہر کی اطاعت کا صلہ. تو یہ بیان سن کے آپ یہ نہیں سمجھ جانا اور پانچ ہونے بس عورت مطلب پانچ لڑکوں کو تو ہوا ہے. مرد کے اوپر بھی بیوی کا اتنا ہی حقوق ہے. انشاءاللہ موقع ملے گا تو پھر کبھی سناؤں گا کہ بیوی کا درجہ کتنا ہے اور بیوی کا شوہر کے اوپر کتنا حق ہے، شوہر کو کیسا ہونا چاہیے. انشاءاللہ کبھی موقع ملے گا تو بتاؤں گا. اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ میری ٹوٹی پھوٹی زبان سے جو کچھ کلمات میں نے بولے ہیں اللہ قبول کرے، اور اس کے اوپر عمل کرنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. وما علینا